नाराज हो के एक हमारे बड़े ताकतवर मुल्क कहा जी आप रशिया क्यों चले गए। एक मुल्क को कह रहे हैं कि आपने रशिया का दौरा क्यों किया। जी अमेरिका को नाराज नहीं करना चाहिए, वो खड़े होकर इंटरव्यू दे रहे हैं, हो अमेरिका के बगैर हमारा गुजारा नहीं हो सकता। इन लोगों की वजह से आज हम यहां पहुंचे हैं। ताकतवर मुल्क नाराज होकर कहता है आपने रूस का दौरा क्यों किया। दूसरी तरफ भारत जो इस वक्त ताकतवर मुल्क का इत्तेहादी है वो रूस की पूरी मदद कर रहा है। सिक्योरिटी डायलॉग की तकरीब से खिताब में वजीर आजम इमरान खान का कहना था भारत खुद मुख्तार है तो हमें बताएं हमारे मुल्क की पॉलिसी क्या है। अपोजिशन के लोग कह रहे हैं हमने अमेरिका को नाराज कर दिया, यही तो हमारी गलती है, वरना कोई मुल्क किसी के मामलात में मुदाखलत नहीं करता। धमकी आमेज खत के मामले पर अमरीकी कायम मुकाम नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारिजा तलबी। पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत पर शदीद एहतजाजी मरासला भी थमा दिया गया। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक कौमी सलामती कमेटी के फैसले की रोशनी में एहतजाजी मरासला सिफारती चैनल्स के जरिए दिया गया। अमरीकी नाज़िमुल उमूर से कहा गया दाखिली अमूर में मुदाखलत नाकाबिले कबूल है। धमकी आमेज मुरासले के हवाले से इल्जामात में कोई हकीकत नहीं, अमरीका का रद्द अमल सामने आ गया। तर्जुमान अमरीकी महकमे खारिजा नेड प्राइस ने इल्जामात मुस्तरद करते हुए कहा मुरासले में सदाकत नहीं, पाकिस्तान के आईनी अमल की तकरीम करते हैं। व्हाइट हाउस की तर्जुमान केट बैडिंगफील्ड ने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान पाकिस्तान को धमकी आमेज मुरासले के हवाले से सवाल पर कहा कि मुरासले के इल्जामात में हकीकत नहीं है। हर साल गरीब मुल्कों से $1.6 ट्रिलियन की मनी लॉन्ड्रिंग होती है। वजीर आज़म इमरान खान कहते हैं गरीब मुल्कों का पैसा तरक्की याफ्ता मुल्कों में चला जाता है। करप्ट हुक्मरान तबका गरीब का पैसा चुरा कर बाहर ममालिक भेजता है। इस्लामाबाद में वजीर आजम इमरान खान की ज़ेर सदारत सियासी कमेटी का इजलास। वफाकी वज़रा स्पीकर असद कैसर, डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी शरीक। मुल्क की सियासी सूरत हाल और धमकी आमेज खत पर मुशावरत। तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग से मुताल्लिक भी मुशावरत। वजीर आजम ने कानूनी टीम का अहम इजलास कुछ देर में तलब कर लिया। वफाकी वज़रा, अटॉर्नी जनरल, स्पीकर कौमी असम्बली बाबर आवान शरीक होंगे। कौमी असम्बली में अदम एतमाद पर वोटिंग पर तबादला ख्याल होगा। पीडीएम सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कल सिंध हाउस में अपोजिशन अरकान के एजाज में इशाइया देंगे। साबिक सदर आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ शरीक होंगे। अपोजिशन इत्तेहाद के हामी तमाम अरकान असम्बली भी शिरकत करेंगे। तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग से मुताल्लिक हिकमत अमली को हतमी शक्ल दी जाएगी। कौमी असम्बली इजलास के मौका पर फूल प्रूफ सिक्योरिटी फ्राहम की जाए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का वजारत दाखिला को खत लिखा, अरकान को तहफ़्फ़ुज़ फ्राहम करना आपकी आईनी और कानूनी जिम्मेदारी है। खत की कॉपी चीफ कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, आईजी को भी इरसाल। वजीर आजम इमरान खान पर कातिलाना हमले का खदशा। वजीर इत्तलाआत फवाद चौधरी ने ट्वीट में खतरे से आगाह कर दिया। कहा सिक्योरिटी एजेंसीज ने इमरान खान पर कातिलाना हमले का मंसूबा बेनकाब कर दिया। रिपोर्ट्स के बाद हुकूमती फैसले के मुताबिक वजीर आजम की सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया। पता नहीं परसों से सियासत में रहना है या कहीं और होना है। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद का रावलपिंडी में तकरीब से खिताब। कहा सियासत में कल का दिन बहुत अहम है। चोर, लुटेरे, डाकू सब इमरान खान के खिलाफ इकट्ठे हो गए हैं। इमरान खान के साथ चट्टान की तरह खड़ा हूं। इमरान खान को किसी बैरूनी साजिश की जरूरत नहीं। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं न्याजी हुकूमत ने तमाम पैदावारी शोबे तबाह कर दिए। मुल्क में इजाफी बिजली थी, अब नेपरा के मुताबिक 5400 मेगावाट बिजली का शॉर्टफॉल है।
وزیر اعظم کا خطاب نئے خود مختار پاکستان کی بنیاد بنے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں نئے پاکستان کے خواب کی تعبیر کے لیے کپتان ڈٹ کر کھڑا ہے. ضمیر کا سودا کرنے والوں کو قوم کبھی معاف نہیں کرے گی. پیپلز پارٹی پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس طلب شام 6 بجے زرداری ہاؤس اسلام آباد میں ہوگا. چیئرمین بلاول بھٹو اور سابق صدر آصف زرداری صدارت کریں گے. پنجاب کی بدلتی سیاسی صورتحال پر حکمت عملی طے کی جائے گی. خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ. تحصیل چیئرمین کی 65 نشستوں کا غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ. تحریک انصاف 31، جمعیت علماء اسلام 5 نشستوں پر کامیاب. 8 آزاد امیدواروں نے بھی کامیابی سمیٹ لی. مسلم لیگ نون 5، جماعت اسلامی 4، پیپلز پارٹی 2 نشستوں پر کامیاب قرار. عوام نے کے پی بلدیاتی الیکشن میں غداروں اور غیر ملکی غلاموں کو مسترد کر دیا. وزیر اعظم عمران خان کی خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن جیتنے پر قوم کو مبارکباد. اپنے ٹویٹ میں لکھا نتائج تمام غداروں کے اپنے حلقوں میں جانے کے لیے تنبیہ ہے. 3 سال میں 55,50,000 کو روزگار دیا. وفاقی وزیر اسد عمر کی پریس کانفرنس. زراعت میں 14,20,000 افراد کو روزگار ملا. روزگار میں اضافے کی شرح 62% بہتر ہوئی. 11 لاکھ لوگوں کو بیرون ملک ملازمت ملی. انڈسٹریز میں مزدوروں کی کمی پیدا ہو گئی ہے. تاریخ میں لکھا جائے گا زرعی ملک کی زراعت کو سلیکٹڈ نے تباہ کیا. سندھ کے وزیر جامعات اسماعیل راہو کا اسد عمر کی پریس کانفرنس پر رد عمل. کہا اسد عمر صاحب ٹڈی دل فصل اور پی ٹی آئی پاکستان کھا گئی. موجودہ حکومت میں جتنی زراعت تباہ ہوئی اس کی کہیں مثال نہیں ملتی. وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں ووٹ کے لیے پیپلز پارٹی کے ایم این اے جام عبد الکریم اسلام آباد پہنچ گئے. ایئرپورٹ سے سخت سیکیورٹی میں سندھ ہاؤس پہنچا دیا گیا. ناظم جوکیو قتل کیس میں سندھ ہائی کورٹ نے حفاظتی ضمانت میں توسیع کر رکھی ہے. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے خلاف یوسف رضا گیلانی کی اپیل مسترد. ہائی کورٹ نے چیئرمین سینٹ کے انتخاب کو درست قرار دے دیا. جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں بینچ نے محفوظ کیا گیا فیصلہ سنا دیا. یوسف رضا گیلانی نے چیئرمین سینٹ الیکشن کا لدم قرار دینے کی اپیل دائر کی تھی. ملک بھر میں رمضان کے عمل سے قبل ہی اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں ہوش و اضافہ. مہنگائی سے پریشان شہریوں کا کہنا ہے عام آدمی کی زندگی مشکل بن گئی. گھر چلانا آسان نہیں رہا. کورونا 24 گھنٹوں میں مزید 4 جانیں لے گیا. مجموعی اموات 30,359 ہو گئیں. ایک دن میں 29,315 ٹیسٹ کیے گئے. ملک بھر میں 180 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. مثبت کیسز کی شرح 0.80 رہی. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی درندگی جاری. ایک اور نوجوان کو شہید کر دیا گیا. کشمیری نوجوان کو ضلع شوپیاں جعلی آپریشن کی آڑ میں شہید کیا گیا. بھارتی فوج کا علاقے کا محاصرہ جاری. کراچی میں گرمی اتنی کہ رہا نہ جائے. محکمہ موسمیات کی آج بھی شہر کا پارہ 41 ڈگری سے زائد رہنے کی پیشگوئی. کل سے درجہ حرارت میں کمی کا امکان. ملک بھر میں گرمی کی لہر برقرار. یوکرین جنگ میں روسی حملوں کے جواب میں یوکرینی فورسز کی فضائی بمباری. بلگروڈ میں روسی خام تیل کا ڈپو تباہ کر دیا. روسی فوج نے حملوں کے دوران غلطی سے اپنا ہی طیارہ مار گرایا. پیوٹن نے روسی گیس کی ادائیگی روبل میں کرنے کے احکامات پر دستخط کر دیے.